हालेलुया हालेलुया हालेलुया। मसीह खुदामंद के ज़िंदा जलाली और फ़तेहमंद नाम में हम सब की सलामती हो। मैं परवेज़ गैब्रियल फ्रॉम अबू धाबी। मैं आपके सामने अपनी कुछ गवाही शेयर करना चाहता हूँ और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद ने मुझे अपने ज़ोरे बाजू से संभाल कर और मुझे सेहत याबी से हमकिनार किया। मुझे जितने भी बहन भाई देख रहे हैं या जितने भी लोग देख रहे हैं, हमारा फेथ हमारा खुदावंद है। हम अपने खुदावंद के बगैर कुछ भी नहीं हैं। चंद दिनों पहले हमारी पूरी कंपनी के रूल के मुताबिक हर एक ने मेडिकल करवाना था, और जब ये कोरोना टेस्ट हुआ तो उसमें मेरे दोस्त का, उसके बाद फिर मेरा पॉजिटिव वायरस की रिपोर्ट हमें मिली। हमें फिर उन्होंने कहा कि आप अलहदा रूम के अंदर रहेंगे। हम अलहदा रूम में रहना शुरू कर दिया और साथ के साथ हम अपने खुदावंद के साथ भी जुड़े रहे। और फिर मैंने अपनी वाइफ से बात किया, और इससे पहले कि मैंने अपनी वाइफ को खुदा के ममसू, खुदा के खादिम पास्टर जफ़र मसीह फ्रॉम मलेशिया, उनका नंबर मैंने दिया था और मेरी वाइफ के साथ उनका राब्ता था। और जब भी कोई मसला होता है तो जब दुआ करते हैं तो खुदा दुआ के ज़रिए तमाम मुश्किलात को टालता है। मैंने फिर पास्टर जफ़र मसीह साहब से कांटेक्ट किया, और जब मैंने कांटेक्ट किया तो पास्टर साहब ने कहा कि बेटा आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। तो मैंने आमीन कहा, और उसके बाद पास्टर साहब ने कहा कि बेटा आप ठीक हो जाएंगे, आप टेस्टिमनी ज़रूर दोगे। तो आज खुदा का शुक्र है कि खुदावंद ने मुझे अपने ज़ोरे बाजू से संभाला, और खुदावंद का वादा है कि देख मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। जो मेरे ममसू को छूता है वो मेरी आंख की पुतली को छूता है। मैं बड़े ईमान के साथ ये इकरार करता हूँ कि हम खुदावंद के बगैर ज़ीरो हैं। हम अपने खुदावंद खुदा पर रिलाई करें और हर वक्त अपने खुदावंद का शुक्र करें। दुख में सुख में हम अपने खुदावंद को कभी भी ना भूलें और अपनी खुदावंद की बातों पर यकीन करें। जो वादे खुदा ने हमारी ज़िंदगियों से किए हैं वो बिल्कुल परफेक्ट हैं। आज ज़रूरत है हमको सिर्फ और सिर्फ एक स्टेप उठाने की। एक स्टेप उठाना मुश्किल है, लेकिन इब्राहिम ने भी एक स्टेप उठाया था और खुदावंद ने उसको तमाम तर नेमतों से माला माल किया। और इसी तरह से दाऊद ने भी एक स्टेप उठाया था तो खुदा ने सरफराज किया। और इसी तरह से खुदा ने अपने ममसूओं को कामयाब किया। आज मैं अपनी ज़िंदगी जो मेरी ज़िंदगी है वो मैं देखता हूँ कि खुदावंद ने मुझे फिर से मौका अता किया ताकि मैं अपने खुदावंद में और ज़्यादा तरक्की कर सकूँ और ज़्यादा बढ़ सकूँ। मेरे अजीज़ों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, अजीज़ बच्चों, बुज़ुर्गों, माँओं, बहनों, मेरी एक ही इल्तमास है आपसे भी कि आप पक्के तौर पर अपने खुदावंद खुदा को अपने साथ जोड़ लें, तो खुदावंद हर मुश्किल और परेशानी में हमारा हामी और नासर होगा और हमें हर मुश्किल से बचाने की कुदरत हमारे खुदावंद के पास है। हालेलुया, आमीन। मैं अपने तमाम तर बहन भाइयों का शुक्र अदा करता हूँ जिनकी आगे ये रिक्वेस्ट गई थी मेरी सेहत याबी के लिए। मैं उन बहन भाइयों का शुक्रगुजार हूँ और उन
خدا کے خادمین کے لیے شکر گزار ہوں، خاص طور پہ پاسٹر ظفر مسیح صاحب، ان کی فیملی کے لیے، ان کی پوری ٹیم کے لیے، کہ جن کے آگے میں نے ریکویسٹ کی تھی. سو آج خداوند کا شکر ہے کہ خداوند نے ان کی دعاؤں کا جواب دیا، میری دعاؤں کا، میری وائف، میرے بچوں کا، اور باقی تمام تر جتنے بھی لوگ اس کے اندر اپنے آپ کو استعمال کیا ہے اور خدا کے سامنے گریہ ازاری کی ہے. تو خداوند نے آج مجھے یہ موقع عطا کیا تاکہ میں ان ہونٹوں کو جو خدا نے مجھ کو عطا کیے ہیں، اس زبان کو جو خدا نے مجھ کو عطا کی ہے، اس پوری باڈی کو جس کو خدا نے مجھے عطا کیا ہے، میں خداوند کا شکر کروں، میں خداوند کا دھن باد کہوں. میرے عزیزو، خداوند بہت گریٹ ہے، خداوند بہت مہربان ہے. صرف اپنے آپ کو خداوند کی طرف بڑھاؤ تو خداوند آپ کو لینے کے لیے تیار ہے. خداوند ہمارے دروازوں پر کھڑا ہے، ہمارے دل کے باہر کھڑا ہے. باہر نہیں بلکہ ہم اپنے خداوند کو اندر آنے کی دعوت دیں. آج یہی وقت ہے کہ پوری کائنات کے اندر یہ کرونا جیسی مہلک وبا نے ہر ایک انسان کو پریشان کر دیا ہے، لیکن ہم پریشان نہیں ہوں گے کیونکہ ہمارا شافی زندہ خدا ہے جو پوری قدرت کے ساتھ تمام تر کاموں کو کرنے کا اختیار ہمارے خداوند کے پاس ہے. ہم نے تو سنا ہے کہ کرونا جو ہے، جس کو کرونا لگ جاتا ہے اس کو موت ہو جاتی ہے، لیکن آج ہم کہتے ہیں کہ جس کو خداوند مل جاتا ہے اس کو زندگی مل جاتی ہے. سو میرے عزیزو، یہ میری گواہی ہے کہ ہم اپنے خداوند میں مسرور رہیں، اور جتنی بڑی آفت آ جائے، جتنی بڑی مصیبت آ جائے، لیکن اگر ہم دل سے دعا کریں تو خداوند اس کو پورا فرماتا ہے. سو ہم سب کو خدا برکت دے، خاص طور پہ پاسٹر ظفر مسیح صاحب، اس کی پوری فیملی کو، اس کی پوری ٹیم کو، اور اس پوری کائنات کو خداوند اس کرونا جیسی وبا سے نجات دلائے اور ہم سب کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، تاکہ ہم مسیح کے کاموں میں زیادہ سے زیادہ بڑھا کر ہم اس کائنات کے اندر اپنے خداوند کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں. سو میری طرف سے تمام بہن بھائیوں کو، تمام خادمین کو بہت بہت مسیح میں سلام قبول ہو، اور اسی طرح سے ہم خداوند میں بڑھتے چلے جائیں. یہ ہم سب کچھ اپنے خداوند کی مہربانیوں سے کرتے ہیں، ہماری اپنی کچھ ابیلٹی نہیں ہے، لیکن صرف یہ ہے کہ خداوند کی نظر کرم ہم پر ہے تو ہم ہیں. سو خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں ان تمام تر باتوں کے لیے، اس ترقی کے لیے، اور خداوند اس کامیابی کے لیے، اس فتح مندی کے لیے کہ جس طرح سے اے باپ تو نے مجھے نکالا ہے. اور باقی جو ہے، باقی 7 دن کے بعد جو ٹیسٹ ہے، آج مجھے خدا نے صحت یابی دی، میں بالکل پرفیکٹ ہوں، خدا کا شکر ہے. اور جس طرح سے آج مجھے خدا نے سنبھالا، وہ 7ویں دن بھی وہی میرا خدا جس نے مجھے اٹھا کھڑا کیا، وہ مجھے دوبارہ پھر فتح مندی عطا کرے گا. آپ دعاؤں میں یاد رکھیے، آپ ہمیشہ خداوند کے سامنے عاجزی کے ساتھ خداوند سے ریکویسٹ کریں. خداوند مجھے بھی اور تمام ان لوگوں کو بھی جو اس وبا میں مبتلا ہیں، ہم سب کو صحت یابی عطا فرمائے. ہم سب اس خداوند یسوع ناصری کے نام کے وسیلہ سے مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین، آمین، ہاللویہ، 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 آمین.